नेपरा का बिजली सार्फिन के लिए अनोखा रिलीफ, एक हाथ से बिजली सस्ती तो दूसरे हाथ से महंगी कर दी। सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली सस्ती, जबकि फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी कर दी। पहली सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली की फी यूनिट कीमत में ₹1.98 कमी। बिजली की कीमतों में कमी का ये रिलीफ जून, जुलाई और अगस्त के बिलों में दिया जाएगा। अप्रैल की फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी कर दी गई। माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के तहत बिजली की कीमत में ₹1.19 फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। नेपरा अथॉरिटी ने बिजली महंगी और सस्ती करने का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। आंधी के बाद लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। मॉल रोड, लक्ष्मी चौक, एबट रोड और गढ़ी शाहू समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादल जमकर बरसे। सबसे ज्यादा बारिश गुलशन रावी में 14.4 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। बारिश के बायस नैन सुख के इलाके में दीवार गिरने से 2 अफराद जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लश्कों के दर्जनों फीडर स्ट्रिप होने से कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल रही। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश की पेश गोई। वज़ीर आला पंजाब के अगले माली साल में काश्तकारों को 20,000 ग्रीन ट्रैक्टर्स देने की हिदायत। नए माली साल के बजट में हाई हॉर्स पावर ट्रैक्टर्स पर 15 लाख रुपए, जबकि 50 से 65 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर्स पर 7.5 लाख रुपए की खतीर सब्सिडी फराहम की जाएगी, जिससे छोटे और दरमियाने दर्जे के काश्तकारों को नुमाया माली रिलीफ मिलेगा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का 1 अरब से ज्यादा माली बेज़ाब्तगियों के पैराज नैब को भिजवाने का फैसला। 1 अरब रुपए मालियत के 4 अहम ऑडिट मामला तहकीकात के लिए नैब को सुपुर्द होंगे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की कारकर्दगी पर इज़हार बरहमी। चेयरमैन कमेटी इफ्तिखार हुसैन का कहना है माली बेज़ाब्तगियों पर नैब कमेटी को 3 माह में रिपोर्ट पेश करे। एक साथ की अदायगियों पर इनकम टैक्स की अदम कटौती का मामला भी नैब को भिजवाया जाएगा। सिविल सेक्रेटेरिएट में काबीना कमेटी बराए अमन व अमान का इजलास। मुहर्रम उल हराम के सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। सेक्रेटरी दाखिला ने कमेटी को ब्रीफिंग दी। इजलास में फैसला किया गया कि पंजाब भर में सिर्फ लाइसेंस याफ्ता और रिवायती जुलूसों की इजाजत होगी। लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी। सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज मवाद की रोकथाम के लिए साइबर पेट्रोलिंग सेल को भी मुतहर्रिक कर दिया गया है। पंजाब असेंबली का 42वां इजलास 8 जून को तलब। सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इजलास गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने 8 जून बरोज पीर को तलब किया है। पंजाब असेंबली का इजलास पीर के दोपहर 2 बजे शुरू होगा। इजलास की सदारत स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान करेंगे। सूबाई दारुल-हुकूमत में 2 मुबैना पुलिस मुकाबले। CCD मॉडल टाउन का निश्तर कॉलोनी के इलाके में मुबैना मुकाबला। ज़ेर हिरासत मुलजिम अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक। पुलिस राय के मुताबिक शकील को रिकवरी के लिए ले जाया जा रहा था। मुलजिम के साथियों ने फायरिंग कर दी। लियाकताबाद पुलिस का भी मुबैना मुकाबला। एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। जख्मी डाकू को इशफाक को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मॉडल टाउन में घरेलू मुलाजमत से मुबैना इज्तिमाई ज्यादती और इसकात हमल के दौरान हलाकत का मामला। पुलिस ने ड्राइवर हसन को जेल से तलब करने के लिए अदालत से रुजू कर लिया। पुलिस राय के मुताबिक मुलजिम हसन जेल में है। FIR में कत्ल की दफा शामिल होने पर तलबी के लिए रुजू किया गया। पुलिस घर के मालिक, उसके दोनों बेटों और मुलजिम हसन का DNA टेस्ट करवाएगी। मकतूला के सैंपल DNA लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। पंजाब असेंबली में असेंबली और बार के उन्वान से खुसूसी नशिस्त का इनेकाद। मुख्तलिफ बार्स के वकला की बड़ी तादाद में शिरकत। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात लोकल गवर्नमेंट के जरिए आम आदमी तक जाएंगे। सूबाई बार काउंसिल कोई कानून साजी लाए ताकि सूबाई लॉ कमीशन पर काम हो सके। लॉ रिफॉर्म्स कमीशन का काम वजारत कानून का है।
تعلیم اور صحت میں قانون سازی کے لیے لا کمیشن نہیں ہوگا تو پھر اسمبلی اپنا کردار ادا کرے گی۔ آئی جی پنجاب نے 5 افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ خدیجہ عمر کو ایڈیشنل ایس پی کینٹ ڈویژن ملتان تعینات کر دیا گیا۔ ایڈیشنل ایس پی کینٹ ڈویژن ملتان کائنات اظہر کو آئی جی آفس رپورٹ کرنے کا حکم۔ بیدار وقت کو ایڈیشنل ایس پی سٹی ڈویژن ملتان تعینات کر دیا گیا۔ شعیب عقیل کو RIB راولپنڈی ریجن تعینات کر دیا گیا۔ اصغر ملک بٹالین کمانڈر پنجاب کانسٹیبلری فیصلہ آباد تعینات۔ ہونہار اسکالرشپ پروگرام وزیر اعلیٰ پنجاب کے اہم فلاحی منصوبوں میں شامل۔ مالی سال 2026-27 میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام کے لیے 33 ارب 25 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے ذہین اور مستحق طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے لیے مالی معاونت فراہم کی جائے گی۔ مالی مشکلات کے شکار باصلاحیت طلباء کی اعلیٰ تعلیم کا خواب پورا ہوگا۔ بجٹ دستاویزات میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام کو وزیر اعلیٰ کے اہم فلاحی منصوبوں میں شامل کر لیا گیا۔ سرکاری کالجز میں مستقل اساتذہ کا بحران بڑھ گیا۔ خالی اسامیوں کی تعداد 7,000 سے تجاوز۔ مزید 700 مستقل پروفیسرز کی اسامیاں خالی ہو گئیں۔ اسامیاں ریٹائرمنٹ، LPR، ایکس پاکستان لیو سمیت دیگر وجوہات کی بنا پر خالی ہوئیں۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کے مطابق اساتذہ کی شارٹیج پوری کرنے کے لیے عارضی اساتذہ رکھ رہے ہیں۔ ہر سال 7,000 اساتذہ کو عارضی بنیادوں پر رکھا جاتا ہے۔ پیکٹا بورڈ آف گورنرز کا اجلاس 6 ماہ بعد بھی نہ ہو سکا۔ اجلاس نہ ہونے سے ملازمین کے کیڈر 10% تنخواہوں میں اضافے سمیت بیشتر فیصلے التوا کا شکار۔ آخری بار پیکٹا بورڈ آف گورنرز کا اجلاس گزشتہ سال دسمبر میں منعقد ہوا۔ پیکٹا حکام کے مطابق ایجنڈا تیار کیا جا رہا ہے، جلد بورڈ کا اجلاس بلایا جائے گا۔ ہائر ایجوکیشنل کمیشن نے ایم فل گلوبل سٹڈیز پروگرام کے لیے NOC جاری کر دیا۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور ایم فل گلوبل سٹڈیز پروگرام شروع کرے گی۔ پروگرام بین الضابطہ تحقیق اور پالیسی سٹڈیز کے فروغ کی جانب اہم پیش رفت قرار۔ پروگرام میں ٹیکنالوجی، ماحولیات، تاریخ، معیشت اور ہجرت جیسے موضوعات شامل۔ صنفی عدم مساوات، تعلیم، غربت اور عالمی پالیسی امور بھی نصاب کا حصہ ہوں گے۔ لاہور چیمبر آف کامرس میں ون ڈے ون یونیورسٹی پروگرام کے دوسرے سیشن کا انعقاد۔ صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل نے طلباء کی مصنوعات کی نمائش کا افتتاح کیا۔ اپنے خطاب میں صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل نے کہا، نوجوانوں کی اختراعی صلاحیتوں کو کاروباری مواقع سے جوڑنا ترجیح ہے۔ طلباء کی تخلیقی صلاحیتیں پاکستان کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں۔ نوجوان نسل کو روزگار کا متلاشی نہیں بلکہ روزگار پیدا کرنے والا بنانا ہوگا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں گردوں کے امراض میں تشویشناک اضافہ۔ ہزاروں مریض ڈائلسس کروانے پر مجبور۔ سرکاری اسپتالوں میں ڈائلسس مشینوں کی محدود تعداد، مریضوں کو مشکلات کا سامنا۔ رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب ڈائلسس پروگرام کے تحت گردوں کے مریض نجی ہسپتالوں سے مستفید ہو رہے ہیں۔ صوبائی وزیر سلمان رفیع کا کہنا ہے، کسی بھی مریض کو علاج سے محروم نہیں رہنے دیا جائے گا۔ لیسکو میں ملازمین اور افسران کی حاضری کا جدید نظام نافذ کرنے کا فیصلہ۔ لیسکو انتظامیہ نے جدید ایپ کے ذریعے حاضری کے پائلٹ منصوبے کا آغاز کر دیا۔ لیسکو ESS موبائل ایپ کے ذریعے اٹینڈنس مینجمنٹ سسٹم 4 دفاتر میں نافذ۔ لیسکو افسران اور ملازمین کو ESS ایپ کے ذریعے حاضری درج کرنے کی ہدایت۔ CEO لیسکو رمضان بٹ کا کہنا ہے، منصوبے کی کامیابی کے بعد نظام کو مرحلہ وار دیگر دفاتر تک توسیع دی جائے گی۔